हारून साहब, सियासत के ऊपर मैं जाऊंगी, मगर उससे पहले जिस तरह से 23 मार्च के इस निहायत अहम और बड़े दिन के हवाले से मैंने बात की, पूरे कौम के अंदर एक जज्बा नज़र आया, मगर जो एक आवाज़ होती है वो अखबारात की भी होती है। मुल्क के 3 ऐसे बड़े अखबार थे जिनमें इस हवाले से कोई अदालती नोट नहीं लिखा गया। हमें तो ताज्जुब हुआ, आपको सुन के ताज्जुब हुआ? जाहिर है ताज्जुब भी हुआ, अफसोस भी हुआ। बाज़ औक़ात ज़ुबान अगर शख्सियत खोखली हो तो ज़ुबान के साथ कल्चर भी चला आता है। वो मशहूर जो मौलाना सीर माल्टा हैं वो कहते थे मैंने अंग्रेज़ी पढ़नी शुरू की तो मेरे पहले दिन तहज्जुद कज़ा हो गई, दूसरे दिन फजर कज़ा हो गई। अब वो उसका एनालिसिस करने की ज़रूरत होती है, क्या चीज़ असरअंदाज हो रही है। आप एक ज़ुबान सीखते हैं तो लाजम नहीं है कि उसका कल्चर भी इख्तियार करें। फिर आप उस कल्चर को इस हद तक इख्तियार कर लें कि वो आपके बातन में डेरा डाल दे और आप उसके नुक्ता नज़र से सोचने लगे। बाद अंग्रेजी अखबार को पढ़ के ऐसे महसूस होता है कि ये आन लोकर हैं, तमाशाई हैं, बाहर से पाकिस्तान को, मगरब के नुक्ता नज़र से पाकिस्तान को देखते हैं, पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से दुनिया को नहीं देखते। कोई हमारा बिरादर इस्लामी मुल्क हो, तुर्की हो, कोई और दोस्त मुल्क हो, चीन हो, श्रीलंका हो, अजरबैजान हो, वो तो दूसरी बात है, सऊदी अरब भी हो चाहे, कि भाई उसका नुक्ता नज़र को मलहूज रखा जाता है, लेकिन उसके नुक्ता नज़र से सोचा नहीं जाता। ये हैं ज़हनी गुलाम, एहसास कमतरी के मारे हुए, और ये इनको अफसोस है कि हम यूरोप में क्यों ना पैदा हुए, कौमों पे उरूज ज़वाल आता है। ये इतना बड़ा तारीखी दिन है। 23 मार्च को एक आदमी ने इलाहाबाद में 30 दिसंबर को खड़े होकर कहा था कि ये तकदीर है इस खित्ते की, ये शमाल मगरबी और शमाल मशरकी पर बर्रे सगीर की यहाँ मुसलमान रियासतें कायम होंगी। फिर 1940 में 92 साल पहले की बात है, 82 साल पहले तहरीक पाकिस्तान, करारदाद पाकिस्तान मंजूर हुई और उसमें उन 2 रियासतों का मुतालबा किया गया। पहले तो मतलब अलग अलग थी, फिर वो बाद में एक ही रियासत का मुतालबा किया गया और ऐसी तहरीक उठी कि तारीख में जिसकी नज़ीर नहीं है, और ऐसा लीडर पैदा हुआ जिसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती, जिसने एक कौम बनाई, उसे आज़ादी दिलाई और उसे एक मुल्क अता किया। ये 3 कारनामे कभी अंजाम नहीं दिया गया और इसका एक मुनव्वर मुस्तकबिल है। बदतरीन हालात में, बैरूनी साजिशों में, अंदरूनी खलफशार में, ज़ाहिर है कौमों को बनने में वक्त लगता है। ये तो गुजरगाह थी, ये कौम तो नहीं थी, ये कोई खित्ता ज़मीन तो था। तो इसमें इसके बावजूद दुनिया की बेहतरीन फौज बनी है, दुनिया के बेहतरीन हथियार इसने बनाए हैं, दुनिया की आला तरीन फौज है, दुनिया का बेहतरीन मिसाइल प्रोग्राम बनाया है, बेशक, और बहुत सी बरकतें हैं। ये दुनिया में सबसे ज्यादा खैरात करने वाले, अल्लाह की राह में, खैरात अच्छा लफ्ज नहीं है, अल्लाह की राह में खर्च करने वाली कौम है, औसतन बाकी दुनिया से 2 गुना। दुनिया की सबसे बड़ी एम्बुलेंस सर्विस यहाँ ईदी फाउंडेशन है, दुनिया का वाहिद फ्री कैंसर हॉस्पिटल यहाँ है, दुनिया के हजारों फ्री स्कूल हैं। इंडिया में नहीं है इतने फ्री स्कूल, अमेरिका में भी नहीं होंगे इतने फ्री स्कूल, बरतानिया में, फ्रांस में नहीं होंगे, रूस में नहीं होंगे। इस कौम में खैर और बरकत है, ये अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करती है, ये डायरेक्शन लेस है, इसके पास लीडरशिप नहीं है, शऊर नहीं है, तालीम नहीं है। इस मुल्क, जिस मुल्क में आप रहते हैं उससे आप बेनियाज हैं, तो ये मुल्क एक दिन आज से बेनियाज हो जाएगा। सही सही, ठीक है। हारून साहब, आपने अफवाज की भी बात की, आपने हमारे जो जंगी सलाहियत है उसके हवाले से भी बात की, आज के दिन के हवाले से आपने जो बात की, आज पूरा दिन वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब और हमारे आर्मी चीफ के हवाले से बहुत सारी ऐसी गलत खबरें थीं, गलत वीडियोस थीं जो पूरा दिन गर्दिश करती रही हैं। मगर जब इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात की तो ये बात करते हैं कि हमारा अगर मुल्क मुत्तहिद है तो अफवाज की वजह से है। जनाब देखिए, इसके पॉलिटिकल पहलू पे मैं बाद में आता हूँ। मेरी जिंदगी फौजियों के साथ गुजरी है, ये मेरा चॉइस था। वो लोग कभी कभी तानाज़नी के अंदाज में बात करते हैं, अल्लाह के रसूल का हुक्म है कि मुजाहिदों के साथ चलना। रसूलुल्लाह पैदल चलते थे, मुजाहिद घोड़े पर सवार होते थे ना। जनाब अबू बकर सिद्दीक भी, इतनी अहमियत है जो आदमी जान देने के लिए जाता है। सिर्फ एक जुमला आपको सुनाता हूँ, जिस आदमी को 2 दफा सितारा जुर्रत मिला, मेजर नादर परवेज को। मैंने कहा तुमने अपने आप से कोई बहादुर आदमी देखा? मेरे दोस्त हैं, उम्र में मुझसे कुछ बड़े हैं। उन्होंने कहा एक नहीं कई, उनमें से एक 3 दिन सोया नहीं जंग के दौरान। हमने कहा सो जाओ, उसने कहा देयर विल बी एनफ टाइम टू स्लीप इन ग्रेव। क्या बच्चे जने हैं इस फौज ने, क्या बहादुर जने हैं, एक एक पे किताब लिखी जा सकती है, हजारों ऐसे लोग हैं। ये तो एक पहलू। दूसरा, इमरान खान ने बिल्कुल ठीक कहा
ملک کو فوج نے متحد رکھا ہے، بیرونی سازشیں ہیں، اندرونی ایجنٹ ہیں، مولانا فضل الرحمان جیسے لوگ ہیں جو نظریہ پاکستان پہ بلیو ہی نہیں کرتے اور کشمیر کمیٹی کے چیئرمین بھی بنا دیے جاتے ہیں اور اسلامی نظریاتی کونسل بھی وہی نامزد کرتے ہیں اور ان کے لوگ ہی اس کو چلاتے ہیں. اندر ہیں پھر علیحدگی پسند ہے جنہیں باہر سے مدد ملتی ہے، پھر کم فہم لوگ ہیں جو نظریاتی خلفشار کے شکار ہیں، جو کہتے ہیں نظریہ پاکستان کیا؟ بھائی پاکستان کا نظریہ سادہ بات ہے جس میں یہ ملک بنا، ایک سے ایک تقریریں ہیں قائد اعظم کی. تو فوج نے اس کو جوڑے رکھا ہے اس لیے کہ فوج واقعی ایک جدید ادارہ بھی ہے، منظم ادارہ بھی ہے اور محب وطن ادارہ بھی ہے. الگ بات ہے کہ اس کی سیاست میں مداخلت نہیں ہونی چاہیے اور فوجی قیادت اگر سمجھ سکے تو اسے سیاسی جماعتوں کو مضبوط کرنا چاہیے، جمہوری خطوط پہ مشورہ کرنا چاہیے. صحیح. اور تعلیمی نظام اور سول سروس جتنے بھی سول ادارے ہیں، عدلیہ ہے، اپنا پولیس ہے، ان کو مضبوط بنانے پہ ہمیشہ ہم جنرلوں سے کہتے رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر آپ کوئی خدمت کر سکتے ہیں. تو فرانس میں بھی تعلیمی نظام بیٹھ گیا تھا پچھلی صدی میں، تو فوج نے مدد کی تھی اس لیے کہ اس کے لوگ زیادہ ذہنی طور پہ بیدار ہوتے ہیں، امیونٹی لیول ہائی ہوتا ہے، محنتی زیادہ ہوتے ہیں، بہت سویرے اٹھتے ہیں، دیر تک کام کر سکتے ہیں، ورزش کرتے ہیں، ٹف ہوتے ہیں. ٹھیک اس نے کہا پولیٹیکل امپلیکیشن اس کی یہ ہے کہ بھائی فوج سے مدد مانگ رہی ہے اپوزیشن، پریکٹیکلی اس کا نام بیچ رہی ہے. شہباز شریف کہتا ہے کہ وہ اور دوسرے لیڈر لوگوں نے بھی کہا کہ جی وہ تو نواز شریف کی بڑی عزت کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں نواز شریف بڑا لیڈر ہے اور وہ میری بڑی عزت کرتا تھا اور میں بھی بڑی عزت. کس بات کی عزت بھائی؟ بھارت نوازی کی لوٹ مار کی عزت. تو عمران خان نے فوج پہ ٹھیک میسج دیا ہے، بھائی ٹھیک ہے بعض لوگوں کی رائے ہو سکتی ہے، بچے ہیں، احمق ہیں، غیر ذمہ دارانہ بیانات دیتے ہیں، لیکن میں تو فوج کے بارے میں یہ رائے رکھتا ہوں اور سوجھ بوجھ کا مظاہرہ کیا. فوج کو کیوں فریق بنایا جائے؟ اپنی جنگ سیاسی جماعتوں کو خود لڑنی چاہیے. صحیح، بالکل صحیح بات ہے، بالکل آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں ہارون صاحب. آنے والے چند دنوں میں اور میں کہتا ہوں ہمیشہ کے لیے لا تعلق ہو جائے، سوائے فورن پالیسی میں اور ڈیفنس میں مشورہ دینے کے اور ڈیفنس پروڈکشن میں مشورہ دینے کے، باقی لا تعلق بتدریج پیچھے ہٹتی چلی جائے اور سول ادارے مضبوط ہو جائے. مگر سیاسی جماعتیں اپنی آرگنائزیشن کریں گی تب ہے نا. ریلوے کے لیے، پی آئی کے لیے، اسٹیل مل کے لیے، پرائیویٹائزیشن کے لیے، پولیس کے لیے، ہر چیز کے لیے، ایگریکلچر کے ایکسپرٹ پیدا کریں گی، ان کی ٹریننگ کریں گی نوجوانوں کو. ان کو پتہ نہیں سیاسی جماعت ہوتی کیا ہے. صحیح. یہ سیکھ رہے نہیں چاہتے. یہ کہتے ہیں ایک آدمی کے دیوتا کی پوجا کرو، عمران خان کی، نواز شریف کی، زرداری کی، حتیٰ کہ بلاول اور مریم کی. صحیح، ٹھیک ہے. آنے والے چند دن بڑے ہنگامہ خیز ہیں. کچھ ایسے ایونٹس ہیں جو ہنگامہ خیز ثابت ہو سکتے ہیں. اسمبلی اجلاس ہے، ووٹنگ کا دن ہے اور خاص طور پہ 27 مارچ کی تاریخ ہے. ہارون صاحب جلسے کی اس لیے بھی دھوم ہے کیونکہ عمران خان صاحب یہ کلیم کر رہے ہیں کہ اجتماع تاریخی ہوگا. کس بنیاد پر وہ یہ کلیم کر رہے ہیں؟ یہ ان کی خواہش بھی ہے، ان کی کوشش بھی ہے اور یہی ان کے لیے چیلنج ہے. اگر 27 مارچ کو شرائع دستور پہ تو آپ نہیں، اچھا کیا کینسل کر دیا. کل آپ نے اس بارے میں پوچھا ہی نہیں. میرا خیال ہے انہیں مشورہ دیا گیا اور اچھا مشورہ دیا گیا اور انہوں نے قبول کر لیا تو اچھا کیا. پریڈ گراؤنڈ میں کریں. اگر اس دن واقعی ویسا جلسہ ہو گیا جیسی وہ امید کرتے ہیں، ظاہر ہے وہ اپنی پوری کوشش کر رہے ہوں گے، موٹیویٹ کر رہے ہوں گے اور موٹیویٹڈ ہیں بھی، ان کی مقبولیت بڑی ہے.